बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। आज 9 मुहर्रम उल हराम है। करबला में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके रुफ़क़ा ने अपनी जानों का नजराना पेश करके ये साबित कर दिया कि मोमिन की ज़िंदगी का हर लम्हा खालिक कौनैन और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के लिए वक्फ है। आज 9 मुहर्रम उल हराम के मौके पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ जगहों से जुलूस बरामद हो रहे हैं। सबसे पहले हम जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहर हैं उनमें इन जुलूसों की सूरत हाल और अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले हम जाएंगे कराची, जहां पर मौजूद होंगे हमारे नुमाइंदे बाबर सलीम। उनसे हम वहां की सूरत हाल मालूम करेंगे और इसके साथ साथ हम मुल्क के दीगर शहरों की तरफ भी जाएंगे जहां हम देखेंगे कि वहां पर इस वक्त क्या सूरत हाल है। बाबर सलीम कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। जी बाबर, बताइए कि कराची में इस वक्त क्या सूरत हाल है। जावेद, इंतहाई पुरसुकून अंदाज में आज का जो मरकजी मातमी जुलूस था 9 मुहर्रम उल हराम का, वो इख्तिताम पजीर हुआ है। अब से कुछ देर कबल हुसैनिया ईरानिया खारा दर पे इंतहाई सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम हैं। मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइड किया गया है कॉन्टीजेंसी प्लान को। एक जानिब फिजाई निगरानी की जा रही है, उसके साथ CCTV सर्वेलेंस के लिए 3 बेस, 3 कंट्रोल रूम जो हैं वो कायम किए गए हैं। 12,000 से जायद पुलिस, रेंजर्स और FC के एहलकार हैं जो कि इन जुलूसों की निगरानी पर मामूर हैं। इसके साथ साथ 2 कॉन्टीजेंसी प्लान जो हैं वो इस दफा जारी किए गए हैं। कराची में ये पहली दफा हुआ है कि सेंट्रल कॉन्टीजेंसी प्लान के अलावा भी कोई कॉन्टीजेंसी प्लान जारी किया गया हो। इस दफा पुलिस कमांडोज जो कि रैपिड रिस्पांस फोर्स के नाम से कराची में पहचाने जाते हैं, सिंध पुलिस के कमांडोज, उनका एक अलहदा सिक्योरिटी प्लान जारी किया गया है। 550 के करीब इन कमांडोज की तादाद है जो कि खुसूसी हथियारों से लेस हैं, जिसमें SUG राइफल्स भी शामिल हैं। इसके साथ स्नाइपर स्क्वाड अलग है। 8 स्नाइपर स्क्वाड की टीमें कायम की गई हैं। 9 कंपनियां हैं कमांडोज की। इसके साथ साथ जो रेंजर्स का एंटी टेररिज्म स्क्वाड है, जिसको इंसदाद दहशतगर्दी दस्ता कहा जाता है, यह भी इन तमाम सिक्योरिटी इंतजामात को संभालता रहा है। और हर सूरत में यकीनी तौर पर इसके साथ जो स्काउट्स मौजूद हैं उनका बड़ा किरदार है इन जुलूसों के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को कंट्रोल रखने में। आज का जो मरकजी जुलूस था वो निश्तर पार्क से बरामद हुआ और पुरसुकून अंदाज में इख्तिताम पजीर हुआ है। जी, बहुत शुक्रिया। बाबर सलीम कराची से हमें बता रहे थे। और अब हम जाएंगे लाहौर, जहां पर मौजूद हैं जीशान बख्श, और इस्लामाबाद से हमारे साथ होंगे अदील वड़ाइज। जीशान, आप बताइए कि यहां जो जुलूस बरामद हुए थे क्या वो अपने मुकर्ररा मंजिल तक पहुंच गए? जी बिल्कुल, लाहौर का जो मरकजी जुलूस था वो सुबह 10:30 बजे पांडू स्ट्रीट से निकला और वो अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ अब से कुछ ही देर में, हम इस वक्त खैमा सादात पर मौजूद हैं, यहाँ पहुँचेगा। इस वक्त यहाँ से कुछ ही फासले पर वो AG ऑफिस के करीब मौजूद है। और जो मरकजी जुलूस है इसकी सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो लाहौर में मजमूई तौर पर सिक्योरिटी पर 12,000 से जायद जो पुलिस एहलकार, जवान और अफसरान हैं वो तैनात हैं। सिर्फ ये जो मरकजी और कदीमी जुलूस है जो पांडू स्ट्रीट से निकल कर अब से कुछ ही देर में खैमा सादात पहुँचेगा, यहाँ मजलिस होगी, जिसके बाद ये अपने मुकर्रर रास्तों से होते हुए रात गए वापस पांडू स्ट्रीट जाकर इख्तिताम पजीर होगा। सिर्फ इस जुलूस की सिक्योरिटी पर, इसके रूट पर, इससे मुल्हिका सड़कों और इमारात पर तकरीबन 7,500 से जायद जो लाहौर पुलिस के जवान हैं वो तैनात हैं। साथ ही साथ इस दफ़ा पुलिस ने जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनकी मदद से भी चेकिंग की है। दिन भर जो हेलीकॉप्टर्स थे वो हवा में गश्त करते रहे। साथ ही साथ जो बुलंद इमारात हैं इस पूरे जुलूस के रूट पर, उन पर स्नाइपर्स तैनात किए गए हैं। जुलूस के जो दाखिली रास्ते हैं वो सिर्फ मेन रोड्स पर रखे गए हैं और यही वजह है कि उनको न सिर्फ जो दीगर सड़कें हैं उनको कंटेनर्स और कनातें लगाकर बंद किया गया, बल्कि जुलूस में जो लोग दाखिल होते हैं उनको 3 मुख्तलिफ मुकामात पर उनकी चेकिंग भी की जाती है। ज़िला इंतजामिया की तरफ के जुलूस के जितने भी रूट्स हैं उन तमाम पर लाइटिंग का प्रॉपर इंतजाम किया गया है और साथ ही साथ जुलूस के हमरा जनरेटर्स की मदद से लाइट्स साथ लेकर भी चला जा रहा है ताकि किसी भी जगह पर अंधेरे में किसी किस्म का कोई वाकया पेश ना आ सके। जी जावेद। ठीक है जीशान, और अब हम चलेंगे इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में मौजूद हैं दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे अदील वड़ाइच। जी अदील, बताइए कि यहाँ पर भी बिल्कुल खैरियत से जहाँ से जुलूस बरामद हुआ था अपने मुकर्ररा मंजिल तक पहुँच गया है? जी जावेद, नवी मुहर्रम का जो जुलूस है 12 बजे के करीब मरकज़ी इमाम बारगाह G62 असना अशरी से बरामद हुआ और तकरीबन 7 घंटे में ये मेलोडी पहुंचा है। यहाँ पर कुछ देर पहले मगरिबैन अदा की गई है
یہ جلوس تھوڑی ہی دیر میں جو واپس اپنے جو جہاں سے یہ برآمد ہوا تھا اسنا عشری وہاں پر اختتام پذیر ہونے والا ہے۔ سیکیورٹی جو ہے وہ 4000 کے قریب جو اہلکار ہیں وہ سیکیورٹی پر مامور ہیں۔ اس کے علاوہ سکاؤٹس بھی جو ہیں وہ سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ جلوس کے جو رستے ہیں صرف 2 داخلی رستے بنائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو جلوس کے ارد گرد کی جو عمارتیں ہیں وہاں پر سیکیورٹی اہلکار جو ہیں وہ تعینات کیے گئے ہیں، اور یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تک بالکل پرامن طریقے سے جلوس جو ہے اپنی منزل کی جانب جو ہے رواں دواں ہے۔ جی اور عدیل ہر طرف جو ہے وہ نظم و ضبط نظر آ رہا ہے۔ جی جاوید، نظم و ضبط نظر آ رہا ہے کیونکہ یہاں پر پولیس کے علاوہ یہاں پر رینجرز کو بھی تعینات کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو مجلس وحدت مسلمین اور ISO کے جو سکاؤٹس ہیں وہ بھی ہیں، اور آپس میں ان کی کوارڈینیشن جو ہے بہت بہتر انداز میں دیکھنے میں آئی۔ اس کی وجہ سے جو نظم و ضبط ہے وہ بہت بہتر ہے۔ ٹھیک ہے، اب تک جو بھی اطلاعات آ رہی ہیں ہمارے نمائندے بتا رہے ہیں بہترین نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ پشاور جائیں گے، پشاور میں موجود ہیں دنیا نیوز کے نمائندے یاسر حسین۔ جی یاسر، پشاور کے بارے میں بتائیے، کہاں سے جلوس برآمد ہوا اور اپنی مقررہ منزل تک پہنچ گیا؟ جی بالکل جاوید، حضرت امام حسین اور ان کے 72 رفقا کی میدان کربلا میں جو عظیم قربانی کی یاد تھی، ملک کے دیگر حصوں کی طرح پشاور میں بھی نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ محرم حرام منایا جا رہا ہے۔ آج 9ویں محرم تھی۔ آج جو مرکزی جلوس تھا پشاور کینٹ سے برآمد ہوا حسینیہ ہال سے، جو کہ دوپہر کے وقت اپنے اسی مقام میں اختتام پذیر ہو گیا۔ دوسرا جلوس جو تھا شام دیگر کے وقت امام بارگاہ آغا سید منور شاہ سے برآمد ہوا، جو کہ اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے۔ اسی طرح پشاور میں جو مزید جو 63 امام بارگاہیں ہیں وہ ان کے جو جلوس ہیں آج رات 8 بجے کے بعد برآمد ہوں گے، جو کہ شہر کے مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے صبح نماز فجر کے وقت سے قبل ہی اختتام پذیر ہوں گے۔ جی جاوید، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ یاسر حسین پشاور سے تھے، عدیل وڑائچ اسلام آباد سے تھے، ذیشان بخش ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ تمام رپورٹرز کا جو ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے کہ تقریباً تمام شہروں سے یہ اطلاعات ہیں کہ پرامن طریقے سے انتہائی نظم و ضبط پایا گیا ہے۔ تمام کے تمام تقریباً جلوس جو ہیں وہ اپنی مقررہ منزلوں تک بخیر و عافیت پہنچ چکے ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا۔ پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور اب ہم بات کریں گے جرمنی میں ہونے والی بون کانفرنس کے حوالے سے، افغانستان کے مستقبل کے حوالے سے جو کانفرنس ہو رہی ہے۔ پاکستان پہلے ہی اس کا بائیکاٹ کر چکا ہے۔ پاکستان کے قبائلی علاقے محمد ایجنسی میں سلالہ چیک پوسٹ پر نیٹو کے حملے کے بعد، جس میں 24 پاکستان کے فوجی اہلکار شہید ہو گئے تھے، اس میں کئی افراد 13 سے زائد جو اہلکار تھے وہ زخمی ہوئے تھے، اس پر پاکستان کا شدید احتجاج سامنے آیا۔ پاکستان نے نیٹو سپلائی بند کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ شمسی ایئر بیس جہاں پر امریکی فوج موجود ہیں اسے بھی خالی کرنے کا حکم دے دیا، اور شمسی ایئر بیس کو اس وقت جو اطلاعات آ رہی ہیں اسے خالی کرایا جا رہا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو نئے بیانات سامنے آئے ہیں، جس میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل بان کی مون کہتے ہیں کہ افغانستان کے مسئلے کے حل کے لیے مفاہمت کا راستہ اپنایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں امریکی سفیر کیمرون منٹر کہتے ہیں کہ نیٹو حملے کے حوالے سے تحقیقات ہو رہی ہیں، جبکہ امریکی وزیر خارجہ ہلری کلنٹن کہتی ہیں کہ نیٹو حملے کے اصل محرکات کے حوالے سے تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف ہم نے دیکھا ہے کہ بون کانفرنس آج شروع ہوئی پاکستان کے بغیر، اور اس میں افغانستان کے صدر حامد کارزائی نے خطاب کیا، اور ایک بار پھر اپنے روایتی انداز کو اپناتے ہوئے انہوں نے پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کی۔ وہ کہتے ہیں کہ کراس بارڈر ٹیررزم کے حوالے سے کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ پاکستان کے بغیر اس بون کانفرنس کا مستقبل کیا ہے، اور جو بون کانفرنس میں افغانستان کے نمائندے شرکت کر رہے ہیں کیا اصل وہی فریق ہیں جو شرکت کر رہے ہیں، یا پھر یہ ایک دنیا کو دکھانے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے؟ ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر پاکستان کے قبائلی امور کے ماہر اور افغانستان امور کے ماہر دفاعی تجزیہ کار جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ نے۔ بہت بہت شکریہ محمود شاہ صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ شاہ صاحب، سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے گا، حامد کرزئی کی ہرزہ سرائی پہ تو ہم بات کریں گے، لیکن پاکستان کے بغیر، پاکستان افغانستان کا پڑوسی ملک ہے، پاکستان نے اگر آپ دیکھیں تو 30 سال تک افغان مہاجرین کا، افغان مہمانوں کا بوجھ سہارا،
اور آج بون کانفرنس ہو رہی ہے. اس بون کانفرنس کا مستقبل کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی شرکت کے بغیر جو ہے یہ بون کانفرنس کی لیجٹمیسی نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ جو پہلی بون کانفرنس ہوئی تھی تو اس میں بھی ناردرن الائنس کے 2-3 لوگوں کو بلا کر جو افغانستان کا مستقبل کا نقشہ کیا گیا تھا اسی کے مطابق ابھی تک حالات یوں کے تو ہیں. اور پشتون آبادی جو ایک بہت بڑی آبادی ہے افغانستان میں، ان کی کوئی ریپرزنٹیشن کانفرنس میں نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد پاکستان کی بھی جو ہے، حالانکہ پاکستان چاہتا کہ اس میں شرکت کرے، مگر اس واقعے کے بعد میرے خیال میں انٹرنلی جو ریزنٹمنٹ پائی جاتی تھی امریکہ کے خلاف، ممکن نہیں تھا کہ پاکستان شرکت کرتا. تو میرے خیال میں پاکستان کی شرکت کے ساتھ اس کی لیجٹمیسی جو ہے وہ ٹوٹلی ختم ہو گئی ہے. شاہ صاحب، یہ جو حامد کرزئی کا رویہ ہے، ہم نے دیکھا کہ بہت سی غلط فہمیوں کا باعث بھی بنا. حامد کرزئی جاتے ہیں، مختلف بیانات دے دیتے ہیں. یہ جو اب بیان آیا ہے بون کانفرنس کے اندر کہ جی کراس بارڈر ٹیررزم کے حوالے سے کچھ نہیں ہوا، یہ بیان آپ کے لیے کس حد تک حیران کن ہے؟ دراصل یہ حامد کرزئی سے کوئی چیز بھی ایکسپیکٹڈ ہے. دراصل ایک تو وہ امریکن انسٹالڈ وہ پریزیڈنٹ ہے. جو ہی میرے خیال میں امریکہ کا جو فورسز ہے یہ وہاں سے جائیں گے تو ان کی حکومت جو ہے وہ 24 گھنٹے نہیں ٹھہرے گی. حکومت کے اندر بھی جو شمالی اتحاد ہے ان کے زیر اثر یہ رہتے ہیں. تو ہمیشہ ان کے بیانات کبھی پاکستان کے خلاف اور کبھی خلاف توقع اور ان کی دل کی آواز کہیں نکلتی ہے، اور وہ پاکستان کی بہت زیادہ حمایت، جس کے اوپر بعد میں اس کو افسوس کا اظہار بھی کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ ان کا ایک یہ چال ہے. اور یہ پاکستان میں جو خاص کر شمالی اتحاد کے عناصر ہے، پاکستان کے خلاف امریکہ کے فیصلہ سازی کے اوپر بھی یہ اثر انداز ہوتے ہیں. اور وہ بھی اس چیز کو، یعنی جو افغانستان میں پوری جو دہشت گردی ہے، جو کہ پورے طالبان وہاں پر پھیلے ہوئے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جی بس یہ کراس بارڈر سے ختم ہو جائے. دل میں وہ بھی اس حقیقت کو جانتے ہیں. ایک بار ایک کانفرنس میں صدر اوباما نے پوچھا کہ اگر یہ وزیرستان کا جو بات آپ بار بار کہتے ہیں یہ مسئلہ ختم ہو جائے تو افغانستان کا مسئلہ ختم ہو جائے گا. تو انہوں نے کہا، ان کی جو ملٹری ایڈوائز تھے انہوں نے کہا نہیں. تو اس سے حقیقت سامنے آتی ہے کہ ان کی جو اس قسم کے بیانات ہے، میرے خیال میں اس کو کوئی خاص کریڈٹ نہیں دیا جاتا، کیونکہ ان سے منسوب مختلف بیانات آتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے شاہ صاحب، ہمیں گفتگو میں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار جناب ایئر مارشل ریٹائرڈ شہزاد چودھری صاحب نے بھی. شہزاد چودھری صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. محمود شاہ صاحب سے ہماری بات ہو رہی ہے. کیا آپ کے ہاں بھی اس تاثر کو، آپ کی سوچ کے مطابق بھی اس تاثر کو تقویت ملتی ہے کہ حامد کرزئی کی موجودگی اس وقت تک ہے جب تک یہ مسئلہ ہے، یعنی کہ جب تک یہ مسئلہ قائم رہے گا افغانستان کا حامد کرزئی موجود رہیں گے، کیونکہ اگر مسئلہ حل ہو جائے تو پھر حامد کرزئی کی کوئی جگہ نہیں بن رہی؟ دیکھیے، حامد کرزئی جس طرح شاہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک طرح سے کٹ پتلی ہیں. اور بے شک کہ ان کا ایک الیکشن بھی ہوا، لیکن وہ الیکشن بھی کنٹروورشل رہا ہے بہت زیادہ. اور ایک ایسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت ان کو یہ موقع دوبارہ فراہم کیا گیا ہے صدارت کا، اور ان کے قانون کے مطابق، ان کے آئین کے مطابق کہ وہ تیسری مرتبہ اس کے اہل نہیں ہوں گے اور وہ پھر ہٹ جائیں گے. اور دوسرا یہ کہ امریکہ کی مرضی کے بغیر اور جدھر کی ہوا چل رہی ہوتی ہے اس کے مطابق بیانات دیتے رہتے ہیں. تو میرے حساب سے ان کے بیانات، چونکہ پاکستان موجود نہیں تھا تو ان کو آج کھلی چھٹی مل گئی وہاں پہ، اور انہوں نے ایسی جو بھی انہوں نے بیانات دیے وہاں پہ سب نے سنے اور ہم سب کے سامنے آئے ہیں. میرا خیال ہے اس کے اندر زیادہ یہ تھا کہ ایک اینٹی پاکستان ایک وہاں پہ سینٹیمنٹ امریکہ کا بھی نظر آ رہا تھا. تو انہوں نے اسی کے سینس میں وہ اپنے ساتھ ان کی ہاں میں ہاں ملا دی، اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ پاکستان وہاں موجود نہیں تھا اس ان کو وہ کھلی چھٹی ملی کہ اس قسم کا بیان دے دیتے. اچھا، لیکن شہزاد صاحب، وہی جو نقطہ میں نے وہاں اٹھایا تھا محمود شاہ صاحب کے سامنے، کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے بغیر اس کا مستقبل کیا ہے؟ اس بون کانفرنس کا جو آج ہو رہی ہے اس کا کیا مستقبل ہے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں پاکستان جب استنبول میں تھا تو پھر بھی استنبول کانفرنس جو کہ صرف 14 ملک میں تھی،
उसके बावजूद वहां से कोई मीनिंगफुल चीज नहीं निकली। वही है कि जब तक पाकिस्तान और अमेरिका के बहुत गहरे और आपस में डिसएग्रीमेंट्स हैं और फिशर्स हैं इस ताल्लुक और रिलेशनशिप, उस वक्त तक अफगानिस्तान का हल उस तरीके से किसी एक उनकी सोच के मुताबिक नहीं हो पा रहा जिस तरह अमेरिका चाहता है। तो अगर पाकिस्तान वहां होता और ये 95 मुल्कों का मुल्क था, मेरा सिर्फ ये ख्याल है कि पाकिस्तान शायद अपनी जो पोस्ट्स के ऊपर जो हमला हुआ उसके बाद बेहतर तौर पे अपनी आवाज दुनिया तक पहुंचा सकता था उन लोगों पे जो कि वहां मौजूद थे, और पाकिस्तान अपना पेन और एंग्विश बता सकता था कि बावजूद इसके कि हमने इतनी कुर्बानियां दी, हम पे इस किस्म का जो एक अटैक किया गया जो कि रूथलेस अटैक है, बेहिमाना अटैक है, इसकी कोई वजह कोई गुंजाइश किसी तरीके से नहीं बनती थी। तो एक तो ये पैगाम देना था दुनिया को, और अलबत्ता पाकिस्तान होता या ना होता, देखिए जब तक ये पाकिस्तान और अमेरिका मिल के एग्री नहीं कर लेते किसी एक ऐसे फार्मूले के ऊपर जो कि दोनों साइड्स को एक्सेप्टेबल होगा, उस वक्त तक अफगानिस्तान चाहे जितनी मर्जी कॉन्फ्रेंसेस करवा लें हम नहीं कर पाएंगे। तीसरी फाइनल बात कहूंगा कि बॉन के अंदर एनीवे मकसद मोस्टली एक इकोनॉमिक सपोर्ट का है, एक उनकी सस्टेनेबिलिटी का है। यानी अमेरिका जब चला जाता है तो वो चाहता है कि ये जो जिम्मेदारी है ये बड़ा जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो सब उठाए कि अफगानिस्तान की मईशत या उसकी सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट किस तरीके से लेके चलनी है, और साथ ही साथ ये उसका छोटा हिस्सा ये था एक स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट भी अगर हो जाए कि इस तरीके से इसको जंग को खत्म करना है तो वो भी उसका मुनासिब तरीका है, जाहिर है जो कि नहीं हो पाया। शाह साहब, ये हामिद करजई वकील मुतवक्किल की बात करते हैं, अब्दुल हकीम मुजाहिद की बात करते हैं, और फिर अमेरिका मुज़ाकरात की बात करता है, क्या ये असल नुमाइंदे हैं? क्या वो असल फरीक से बातचीत कर रहे हैं? नहीं, बिल्कुल आपको मालूम है कि ये लोग जिनके साथ वो बात कर रहे हैं वो तालिबान मूवमेंट से अलहदा हो चुके हैं और काफी अरसे से अलहदा हैं, और तालिबान जो है वो उनसे अभी तक बातचीत पे राजी नहीं हुए। पाकिस्तान तो चाहता है कि उनके साथ बातचीत हो और पाकिस्तान शायद इसको फैसिलिटेट भी करेगा, और पाकिस्तान की इस एफर्ट्स को वो कभी कभी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान जो है वो चाहता है कि जब अफगानिस्तान के अंदर एक इतनी हारमोनी नहीं होगी, यानी जितने भी और पाकिस्तान के लिए जरूरी है वो पश्तूनों की बात इसलिए करनी पड़ती है क्योंकि वो बीच में से गायब है, अदरवाइज सारे अफगान जो है वो हमारे लिए बराबर है। उज़्बेक्स भी हमारे लिए बराबर है, ताजिक्स भी हमारे साथ कोई दुश्मनी नहीं है, और ये तमाम अफगान हमारे लिए बराबर है, लेकिन एक हार्मनी होनी चाहिए। और जब किसी माइनॉरिटी को आप बहुत पावरफुल पोजीशन पे लाते हैं तो वहां पर जो हुकूमत होती है वो फिर ठीक नहीं होती, और वो बैलेंस नहीं होती, और बैलेंस नहीं होती तो इसका मतलब है कि इसमें फाइनली जाना है। इस सिलसिले में अगर पश्तून इलाके से उनको कोई लीडरशिप नहीं मिलती, एक ही रास्ता रह जाता है कि वो तालिबान को मेनस्ट्रीम करे, और पाकिस्तान इस हिमायत भी करता रहा है और इसमें अपना किरदार अदा करने को भी तैयार है। और ये जो हामिद करजई साहब है या जो उनके साथ लोग, मेरे ख्याल में जिस तरीके से या अमेरिका जिस तरीके से बात करता है ये तालिबान को काबिल कबूल नहीं होगा, और अगर काबिल कबूल हो भी जाए तो मेरे ख्याल में जब अफगानिस्तान में मौजूदा रूलर और अमेरिका जो है सिर्फ बेसिस की बात करता है, उसको आप डील रहकर कह सकते हैं, क्योंकि वो ऐसी किसी डील पे भी यकीन नहीं करेंगे, ना वो इसका हिस्सा बनेंगे। एक और चीज जो है, जो एफर्ट्स है इनकी, वो ये है कि एक वो जो फार्मूला है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी एंड कोऑपरेशन फॉर यूरोप, जो कोल्ड वॉर इनवॉइस में बना था, वो इसी उसको कहते हैं, वो यहाँ पर लाना चाहते हैं ताकि फ्यूचर के लिए अमेरिका और नेटो का यहाँ रोल रहे। इसकी मुखालफत रूस भी कर रहा है, चाइना भी कर रहा है, पाकिस्तान भी कर रहा है, इंडिया भी कर रहा है, ईरान भी कर रहा है, और आज ईरान ने ये बात खुल के कही, चीन ने भी इसकी तरफ इशारा किया, और साथ ही कहा कि वहाँ पर पाकिस्तान, वहाँ पर जो नेबर्स है उनको तंग न किया जाए, जो कि एक रेफरेंस है पाकिस्तान की तरफ। और मैं समझता हूँ कि हिलेरी क्लिंटन साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान के इधर होना जरूरी था। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की शिरकत न होने से जो पॉइंट बनाना था वो बन गया है,
मेरे ख्याल में अभी आगे देखेंगे कि क्या होता है। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब आपका, और बहुत बहुत शुक्रिया एयर मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब आपका कि आपने इस गुफ्तगू में हमें ज्वाइन किया। और शुरा का ये कहना था कि पाकिस्तान के बगैर बोन कॉन्फ्रेंस का कोई नतीजा बरामद नहीं होगा। वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम आपको बताएंगे एक नया शुगर स्कैंडल। पाकिस्तानी अवाम को 2.5 अरब रुपए का, तकरीबन 2.5 अरब रुपए का टीका लगाने की कोशिश की जा रही है। महंगे दामों शुगर मिल से चीनी खरीदी जा रही है, कैसे वक्त में कि जब चीनी का बहरान भी नहीं है और ना ही चीनी की कीमतें बढ़ रही हैं। इससे आने वाले दिनों में महंगाई का क्या तूफान आ सकता है और पाकिस्तानी अवाम को किस तरह से यह स्कैंडल अपनी लपेट में लेगा, यह हम आपको तफसील से बताएंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम न्यूज वॉच में नाजरीन एक बार फिर आपको खुशामदेद कहते हैं, और प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे एक नए शुगर स्कैंडल की। बदकिस्मती से पाकिस्तान में हर बार और हर साल चीनी के हवाले से एक नया स्कैंडल सामने आ जाता है। ताज़ा तरीन जो स्कैंडल सामने आ रहा है उसमें कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तानी अवाम की जेबों से 2.5 अरब रुपए निकाले जाएं। और ये जो स्कैंडल है इसको हम पहली बार आज दुनिया न्यूज पर मंजर-ए-आम पर ला रहे हैं, जिसमें अहम तरीन बात यह है कि अब से कुछ अरसा कबल मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज की जानिब से एक समरी पेश हुई इक्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में, जिसमें कहा गया कि पाकिस्तान, यानी उसमें एक बड़ा दिलचस्प जवाब पेश किया गया उस समरी में कि पाकिस्तानियों ने अचानक से 21.5 किलोग्राम पर मंथ चीनी खाने से एक शख्स ने, अब उनका जो चीनी खाने की जो मिकदार है वो ज्यादा हो गई है और वो आइंदा से 25 किलोग्राम चीनी खाया करेंगे। लिहाजा आने वाले सीजन में पाकिस्तान को चीनी की कमी का सामना करना पड़ सकता है। लिहाजा पहले ही से चीनी मंगवा ली जाए, यानी तकरीबन 4 लाख टन की डिमांड आई है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की जानिब से इक्तिसादी राब्ता कमेटी में। इस बात पर बड़ी बहस हुई कि अचानक से पाकिस्तानियों ने, बावजूद इसके कि शुगर का मर्ज भी पाकिस्तान में बढ़ता चला जा रहा है, पाकिस्तानी अवाम में आगाही भी है इस हवाले से, अचानक से 3.5 किलो या 4 किलोग्राम चीनी कैसे खाना शुरू कर दी है ज्यादा। लिहाजा यह फैसला किया गया कि 1 लाख टन चीनी दरामद की जाए, 1 लाख टन चीनी ली जाए पहले से, लेकिन वो भी क्रशिंग सीजन शुरू होने के बाद। इसी हवाले से एक कमेटी कायम हुई, इक्तिसादी राब्ता कमेटी की सब कमेटी कायम हुई, उसने खुद से ही फैसला कर लिया कि नहीं, मकामी शुगर मिल्स एसोसिएशन से, मकामी शुगर मिल्स मालकान से भी चीनी खरीदी जाए 2 लाख टन में। अब वो 2 लाख टन चीनी जो खरीदी जा रही है उससे जो नुकसान पड़ेगा पाकिस्तानी अवाम की जेबों पे, वो तकरीबन 2.5 अरब रुपए का टीका लगने वाला है पाकिस्तानी अवाम को। इस वक्त ये बातचीत जारी है और ये स्कैंडल है क्या, इसी पर हम बात करेंगे। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है हमें स्टूडियोज में दुनिया न्यूज के एडिटर इन्वेस्टिगेशन जनाब रऊफ क्लासरा ने। रऊफ क्लासरा साहब, आपको भी खुशामदेद कहते हैं। और हमें इस गुफ्तगू में ज्वाइन करेंगे कमोडिटी एक्सपर्ट हैं, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एडवाइजर हैं जनाब शमसुल इस्लाम खान साहब। खान साहब, आपको भी खुशामदेद कहते हैं, आप भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद रहेंगे। सबसे पहले रऊफ क्लासरा साहब, ये जो नया स्कैंडल है इसकी जरा डिटेल बताइए कि हुआ क्या है। जैसे आपने अपने शुरुआत में बताया है कि हमने कोई 2 महीने पहले एक स्टोरी ब्रेक की थी, दुनिया टीवी पे हमने ब्रेक की थी, और जिसमें बड़ा एक तरह का इंटरेस्टिंग पहलू ये था कि ना पाकिस्तान में कोई यहाँ आप कह सकते चीनी की किल्लत थी, ना कोई एक तरह राइट्स हो रहे थे, ना प्राइसेस अप जा रही थी। एक आप कह सकते हैं ऑल ऑफ सडन मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज ने एक समरी तैयार की और वो लोहे के इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी के पास गया, हफीज शेख साहब जिसको चेयर करते हैं, और वहाँ पे जाकर उन्होंने एक तरह का बम ब्लास्ट किया कि हमें 4 लाख आप चीनी पाकिस्तान से बहर मंगवाने की इजाज़त दें। और जवाब जैसे आप बता रहे थे अपने इंट्रो में, जवाब ये दिया कि 2 उन्होंने जवाब दिए थे। एक तो आपने बता दिया कि यकदम ये पाकिस्तानी है, और उन्होंने प्रिडिक्शन की थी, कोई कैलकुलेशन नहीं थी ज़्यादा, उनकी प्रिडिक्शन थी कि ये 2012 से यकदम चीनी खाना ज़्यादा शुरू हो जाएंगे पाकिस्तानी, और मेरा ख्याल 3 किलोग्राम ज़्यादा खाएंगे। लिहाजा हमें अभी से इसका कोई ना कोई तदारुक करना चाहिए। एक ये, दूसरा ये कहा कि हाँ ये मुमकिन है, अगेन उन्होंने आप कह सकते हैं हाइपोथेटिकल, उन्होंने उसमें क्वेश्चन उठाया कि पाकिस्तान का जो इसकी क्रॉप है गन्ने की वो कम हो सकती है, और शॉर्टेज बढ़ने की वजह से पाकिस्तान को 4 लाख टन ये चीनी बाहर से ज़्यादा मंगवानी पड़ेगी। ये आइडिया लेके वो गए ईसीसी के पास। अच्छा, हफीज शेख साहब की एक बड़ी क्वालिटी है जो मैं समझता हूँ, जैसे शौकत तरीन साहब में भी ये चीज़ हमने देखी थी कि वो बड़ी आसानी से जो पाकिस्तानी सियासत समरियाँ लेके जाते हैं ईसीसी में अपने फ़ायदे नुकसान की, वो उन पर जल्दी एतबार नहीं करते। ये उनमें ये दोनों में क्वालिटी रही है।
हाँ, उन्होंने समरी पढ़ी तो उन्होंने यही दो क्वेश्चन उठाए, उन्होंने भी उठाए, कुछ उनके मेंबर भी थे कमेटी के, उन्होंने भी उठाए। एक तो यही सवाल पूछा कि आपको हमें बेसिस तो बताएं कि पाकिस्तानी को क्या दौरा पड़ गया कि एकदम ये 21.5 किलोग्राम की बजाय ये जाके 25 किलोग्राम पर साल चीनी खाना शुरू करेंगे। दूसरा उनका यह ख्याल था कि अभी तो क्रशिंग सीजन शुरू ही नहीं हुआ, आपने अभी से एस्टिमेट हमें देना शुरू कर दिया, कौन सा ऐसा बहरान आ गया। खैर इस पे ये फैसला हुआ कि ऐसा करते, क्योंकि आपको याद होगा पिछले सालों में भी एक तरह का चीनी का बहरान रहा है, प्राइसेस 140 130 तक चली गई थी, लिहाजा उन पे दबाव तो था इसी पे। हाँ, लिहाजा उन्होंने ये फैसला किया कि ऐसा करते हैं कि 4 लाख की बजाय 1 लाख टन जो है चीनी है आप उसको मंगवा लें, और बाकी का हम देखेंगे कि ये बाद में देखेंगे क्रशिंग सीजन के बाद। और ये भी कहा कि ये जो 1 लाख ये टन ये चीनी है ये आप जाके 1 महीने बाद मंगवाएंगे। ठीक है, ये फैसला हो गया। साथ में सब कमेटी बना दी जहां से स्कैंडल अब शुरू होने वाला है। सब कमेटी को यह कहा गया कि आप ये फैसला करें ये जो चीनी कौन आके इंपोर्ट करेगा, टीसीपी करेगी या आपकी यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन करेगी। जो ही कमेटी बनी और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के जो उसमें बैठे विजिटर्स बैठे हुए हैं वहाँ के उनके फाइनेंस के उनके एक ज़्यादा क्यादत कमेटी बनी। ऑल ऑफ सडन जो मेरे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स पड़े हुए पेपर हैं कुछ, हाँ, तजवीज़ ये थी कि आपने डिस्कस करना है, मोडेलिटीज आपने डिस्कस करने किसने कितनी मंगवानी है। एक तजवीज़ आ गई उसमें से कि आपको बाहर से मंगवाने के बजाय बेहतर है जो पाकिस्तानी अपनी शुगर मिल्स हैं 2 लाख टन हम जाके इनसे खरीद लेते हैं। अब इसमें कैच है कि जो ही हुकूमत ने ऐलान किया था कि 1 लाख टन हम बाहर से मंगवाएंगे, साथ ही जितने स्टॉक चीनी के पड़े थे, जितने आप कह सकते होल्डर थे, सब ने एकदम चीनी बेचनी शुरू कर दी। उनको खतरा हो गया कि बाहर की चीनी आने से मजीद सस्ती हो जाएगी और साथ में लोकल जो मार्केट है उसमें चीनी की प्राइसेस गिरना शुरू हो गई, बल्कि 52 रुपए तक आ गई थी। और जो ही पाकिस्तान के लोकल आप ये शुगर मिल माफिया है, और मोस्टली मैं बताता चलूँ और जिसकी डिटेल भी हम बाद में देंगे, ये पाकिस्तान के रूलिंग एलीट की हैं, चाहे अपोजिशन में आपके रूलर्स हों चाहे हुकूमत में, मोस्टली शुगर मिल्स उनकी हैं। और उनको मालकान को सियासतदानों को जो ही पता चला कि अब प्राइसेस कम हो रही हैं और हमें इससे नुकसान हो रहा है, साथ ही सब कमेटी को कहा गया कि आप लोकली तौर पर परचेज करें। और इसमें फैसला किया गया, इन्होंने इस चीज़ को बताना था कि टीसीपी ने मंगवानी है या आपकी यूटिलिटी स्टोर ने। इन्होंने रिकमेंडेशन बना के भेजी कि ये 2 लाख ये टन जो चीनी है ये आप इससे खरीद रहे हैं, लोकल शुगर मिलों से खरीद रहे हैं। अगेन इसमें कोई एतराज वाली बात नहीं है, चलो पाकिस्तानी फार्मर्स को पैसा जाएगा। एतराज वाली बात अब कहाँ से आती है स्कैंडल, जो ही इन्होंने कहा जी आप टेंडर करें और उस टेंडर के जरिए मंगवाए। टेंडर इन्होंने जाके किया 4 नवंबर को किया और 12 को इन्होंने जाके ओपन किया। हालांकि जो इसकी डेट होती है 15 दिन आपको यूजुअली दिए जाते हैं ताकि आप उसको 15 दिनों में मंगवाएं, उसकी वैल्यूएशन करें। हाँ, इन्होंने 8 दिन बाद टेंडर खोले और टेंडर भी हफ्ते वाले दिन खोले जिस दिन के आपकी छुट्टी होती है। अब जब उसमें टेंडर में प्राइसेस कोट की गई हैं 32 के करीब, ये शुगर मिल्स जो एसोसिएशन है उसने 32 शुगर मिलों को नाम दिए हैं जी फलां शुगर मिल आपको जाके बेचेगी, इतने टन बेचेगी। ये तकरीबन 13-14 रुपए की उन्होंने एस्टिमेशन इनको दी। जो प्राइस कोट की गई है, जो हमारे पास डॉक्यूमेंट है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। मार्केट में आपकी 53,000 रुपए पर टन पे बिक रही है। ठीक है, इन्होंने जो प्राइस दी वो 65,000 पे दी। 65,000, 12-13,000 का डिफरेंस है जी 1 टन में इसमें रखा जा रहा है। अब ये उन्होंने दे दिया हुकूमत को कि आप ये कर। इसमें नवाज शरीफ साहब की फैमिली की भी कुछ शुगर मिले हैं, उसमें जो और पावरफुल लोग हैं उनके मिले, उनका भी नाम साहब के शामिल है, किस किस ने क्या कोट किया है। इसमें कश्मीर शुगर मिल है, वो डिफॉल्ट कर चुकी थी, उसने ऑलरेडी पहले एक दफा टीसीपी से मुआहदे किए थे, मुआहदे करने के बाद फिर गई थी, पैसे उनकी तरफ ड्यू थे कश्मीर शुगर मिल के, और वो भी उन्होंने फौरी तौर पर जो ही पता चला कि हुकूमत खरीद रही है उन्होंने पिछले ड्यूज क्लियर करके एक सादा पेपर पे उन्होंने क्या काम किया कश्मीर शुगर मिल में। हाँ, उन्होंने ये ऑफर की कि ये मिलें आपको 65,000 रुपए पे दे रही हैं पर टन, हम आपको 63,000 रुपए पे देते हैं। ठीक है, अब इस कमेटी ने क्या किया, जो सब कमेटी बनी थी, ठीक है, उन्होंने अप्रूवल इसकी अपनी दे दी। और ये ब्यूरोक्रेट्स की कमेटी है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, उन्होंने ये कहा कि आप ऐसे करें 63,000 रुपए पे आप इनसे मुआहदे तय कर लें। ठीक है, एंड नोइंगली इन ब्यूरोक्रेट्स ने, उसमें फाइनेंस के लोग भी थे, उसमें इंडस्ट्रीज के लोग भी थे, उसमें कॉमर्स के लोग भी थे, कि नोइंगली के मार्केट की जो प्राइसेज हैं वो 53 पे जा रही हैं। ठीक है, आप 65 पे सौदा कर रहे हैं या 63 पे सौदा कर रहे हैं। सो उन्होंने वहां पे रिकमेंडेशन करके भेज दी इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी को कि आप मेहरबानी करके इनके साथ जो मिलों के सौदे हैं जिसमें 32 मिलों के नाम है, आई विल रिक्वेस्ट यू कि जब आपकी ये ब्रेक हो, ब्रेक के बाद नाम भी पढ़िएगा, बिल्कुल बताएंगे। उसमें बताइए असल में ये जो 13,000 अब फालतू अब दे रहे हैं यही वो पैसा है जो कि आवाम की जेबों से निकलेगा। एग्जैक्टली निकलेगा। एक तो ये निकलेगा जैसे आप करें 13,000 पर टन जाएगा, अभी नेगोशिएशन चल रहे हैं, ये पूरा हमारे रूलिंग लीड जिनके मिले हैं ये अपनी कोशिश कर रहे हैं कि ये डील थ्रू कर जाए। और दूसरा ये है जो नुकसान हो रहा है इसका, ये लोगों को हो रहा है, कंज्यूमर को हो रहा है, कि अगर
अगर ये वहां से आप इस तरह के सौदे इनसे महंगे ना करते, आप अपने उस पे जो आपका ओरिजिनल प्लान था इंपोर्ट करने का 1 लाख टन का, उसको प्रेशर के तौर पर रखते, तो चीनी की प्राइस इस वक्त 52-53 की बजाय ये मजीद कम होती। ठीक है रऊफ क्लासरा साहब, ब्रेक का वक्त हो गया है, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम आपको जल्दी जल्दी बताएंगे कि कौन कौन सी शुगर मिलें हैं जो इस डील का हिस्सा बनने जा रही हैं। शमसुल इस्लाम खान साहब भी हमारे साथ हैं। अगर इस तरह फैसले होंगे तो महंगाई पे क्या असर पड़ेगा और क्या मुल्क इस तरह से चलते हैं, यह हम आपको बताएंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। जल्दी जल्दी से मैं उन शुगर मिलों के नाम आपको बता दूं जिनके साथ बातचीत जारी है, उनके नाम और जो कीमत उन्हें अदा करनी है। चश्मा शुगर मिल 1 अरब रुपए, कमालिया 32 करोड़, अल अब्बास शुगर मिल मीरपुर खास 65 करोड़, सिंधाबाद कार 32 करोड़, अंसार शुगर मिल्स 52 करोड़, नूर शुगर मिल्स 32 करोड़, सांगड़ शुगर मिल्स 65 करोड़, चिनार शुगर मिल्स 1 करोड़ 30 लाख, अलमुइज इंडस्ट्रीज लाहौर 1 करोड़ 30 लाख, नूर शुगर मिल्स नवाब शाह 32 करोड़, बिरादर शुगर मिल 32 करोड़, हक बाहू शुगर मिल्स झंग 32 करोड़, अब्दुल्ला शाह गाजी लाहौर 32 करोड़, कश्मीर शुगर मिल्स 65 करोड़, इत्तेफाक बिरादर शुगर मिल 65 करोड़, द प्रीमियर शुगर मिल 32 करोड़, नोडेरो शुगर मिल्स 32 करोड़, कोशकी शुगर मिल्स बदीन 39 करोड़, शाह मुराद शुगर मिल्स ठट्टा 32 करोड़, मुनज़्ज़ा शुगर मिल फैसलाबाद 32 करोड़, भवानी शुगर मिल्स बदीन 32 करोड़, मीरपुर खास शुगर मिल्स 32 करोड़, न्यू दादो शुगर मिल्स 39 करोड़, कालूनी शुगर मिल्स खानेवाल 32 करोड़, इंडस शुगर मिल 32 करोड़, फारान शुगर मिल्स हैदराबाद 32 करोड़, फातिमा शुगर मिल्स मुल्तान 32 करोड़, मदीना शुगर मिल्स फैसलाबाद 32 करोड़, पतूकी शुगर मिल्स लाहौर 65 करोड़, लैया शुगर मिल्स 65 करोड़, आर्मी वेलफेयर शुगर मिल्स बदीन 32 करोड़ और रहीम यार खान शुगर मिल्स 33 करोड़ रुपए। ये वो मिल्स हैं जो हमने आपको बताएं। शमसुल इस्लाम खान साहब, ये क्या हो रहा है जब हम देख रहे हैं कि जो फसल है वो बम्पर हो रही है, पूरी दुनिया में कीमतें बढ़ रही हैं, हमारे यहां फैसले ऐसे हो रहे हैं कि अवाम की जेबों पर ही डाका डाला जा रहा है। शुक्रिया जावेद साहब। हो ये रहा है कि कुछ गुज़श्ता 3-4 साल से हम देख रहे हैं कि कभी गवर्नमेंट जो है लोकल परचेज के जरिए उनकी लोकल कीमतों को बढ़ाया जाता है और कभी जो है इंपोर्ट जो है वो डिले करा के लोकल शुगर मिल्स को फायदा पहुंचाया जाता है। तो अगर मैं ये कहूँ कि जी मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्री को सिर्फ काम ही शुगर मिल्स के लिए कर रही है तो ये गलत नहीं होगा, और दूसरी इंडस्ट्रीज को तो भूल चुके हैं। अभी आप ये जो बात कर रहे थे कि जो 2.5 अरब का लॉस होगा, ये 2.5 अरब का फर्क नहीं पड़ेगा, बल्कि ये पूरी मार्केट को एक्सेलरेट करने के लिए ये टेंडर आया है। जब ये टेंडर अनाउंस हुआ था उस वक्त तो क्रशिंग भी स्टार्ट नहीं हुई, जैसे कि अभी आपने क्लासा साहब ने बताया, और इंटरनेशनल मार्केट में भी डिक्लाइनिंग ट्रेंड है। इस वक्त पाकिस्तान में शॉर्टेज भी नहीं थी और टीसीपी के पास जो है जब ये टेंडर इशू किया था तो तकरीबन 2.5 लाख टन इनके इंपोर्टेड स्टॉक पड़े हुए थे। इंपोर्ट की जरूरत नहीं थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये शुगर मिल्स को ही फायदा पहुंचाने के लिए कि उस मार्केट में जो डिक्लाइनिंग ट्रेंड है, जो 77 से कम होके 53 पे आ गया था, उसको बढ़ाने के लिए ये टेंडर लाया गया, क्योंकि पहले ईसीसी में ये डिसाइड हुआ था कि इसको इंपोर्ट करेंगे। वो भी एक अजीब सी तुक्ति कि जब पाकिस्तान बम्पर क्रॉप हार्वेस्ट कर रहा था शुगर केन की, और उससे एक्सपेक्टेड था कि शुगर की जो प्रोडक्शन है वो ज्यादा आएगी, लेकिन ये जवाब बना के सैलाब की वजह से शायद हमारी जो है वो क्रॉप डैमेज हो गई है, तो उसकी वजह से वो इंपोर्ट का और उसके बाद भी लोकल मिल से आप परचेज करने का दे रहे हो, तो ये जवाब भी आपका गलत होता है कि जब आपकी शुगर क्रॉप जो शुगर केन की क्रॉप फ्लड से डैमेज हो रही है और आपको ये खतरा है कि चीनी की प्रोडक्शन कम होगी, तो फिर आप लोकल डोमेस्टिक परचेज पे क्यों जा रहे हो? फिर आपको तो इंपोर्ट पे जाना चाहिए था, लेकिन इंपोर्ट नहीं है, बल्कि ये सिर्फ इसके लोकल परचेज करके उन मिलों को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया, और इससे कीमतें जो चीनी की आइंदा दिनों की कीमतें हैं वो बढ़ने का अंदेशा है। जबकि अभी आपने प्रिवेलिंग मार्केट अगर देखें तो जो 2 दिसंबर को लोकल जो शुगर मिल है उनकी एक्स मिल जो है वो 50 रुपीज 40 पैसा पर केजी एक्स मिल रेट है, और मार्केट में आज 53 रुपए किलो के हिसाब से रेट चल रहा है होलसेल का। ठीक है, तो ये एक बूस्ट देने के लिए टेंडर जो है अनाउंस किया गया, और इसमें जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि ईसीसी ने क्लियरली कहा है कि जो परचेजेस की जाएंगी शुगर की लोकल मार्केट से वो जो है प्रिवेलिंग रेट से कम होनी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। जबकि टेंडर जो है कार्टेल की शक्ल में दिया और उसमें जो है वो 65 रुपीज का टेंडर जाना और उसके ऊपर फिर आगे वर्किंग होना, तो एक हैरत की बात है कि ये न सिर्फ ये कि आम लोगों के जो कौमी खजाने पे बोझ डलेगा, बल्कि आम लोगों को आइंदा आने वाले दिनों में फिर महंगी चीनी खरीद करने पे मजबूर किया जा रहा है। खान साहब, रऊफ साहब आप बताइए कि अभी इसका स्टेटस क्या है, इस वक्त क्या हो रहा है इस वक्त?
اصل میں داد دینی چاہیے پاکستانی بیوروکریسی کو. اس میں پولیٹیشین سے زیادہ وہ کہتے ہیں شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو بیٹھے ہیں وہ ہماری بیوروکریسی میں بیٹھے ہوئے ہیں. جیسے میں آپ کو سمری دکھا رہا تھا, اس میں ایک چیز میں آپ کے ہمارے ویورز کے لیے بتاتا جاؤں کہ پنجاب میں جو ٹوٹل شوگر مل 41 ہیں اور اس میں کہا جاتا ہے 20 کے قریب جو ہیں وہ سیاستدانوں کی ہیں. اس میں 41 شوگر ملوں میں سے جو 20 ہیں رولنگ پارٹی کے بھی ہیں, اپوزیشن کے بھی ہیں, ان کے ملیں. لہٰذا یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بیوروکریسی ایسے کیوں ایکٹ کر لی ہے. اب جو سٹیٹس اس کا بنا ہے کہ یہ سمری لے کے گئے ہیں, یہ فائنانس منسٹری کے جو آپ کے وزٹس بیٹھے ہوئے ہیں 3-4 جو بیوروکریٹس بیٹھے ہیں, انہوں نے وہی کچھ کیا جو اوپر سے آرڈر دیا گیا تھا کہ آپ نے سیاستدانوں کو خوش کرنا ہے. اور ان کو پتہ تھا, جیسے ابھی وہ شمع صاحب کہہ رہے تھے کہ پرائسز ڈاؤن جا رہی ہیں, انہیں پتا تھا اس کو بیوروکریسی کو کہ 13,000 روپے کا فرق پڑ رہا ہے. انہوں نے پھر بھی اس میں لکھ کے بھیج دیا کہ 63,000 پہ آپ سودے ان کے ساتھ طے کر لیں. جب یہ ECC کے پاس گیا, جو پچھلی میرا کل 4 یا 5 یہ آپ کی لاسٹ ECC ہوئی ہے پچھلے کچھ دن پہلے, 2-4 روز پہلے ہوئی ہے, ہاں تو اس میں یہی سوال کسی نے اٹھا لیا. 2-4 منسٹر کوئی آپ کہہ سکتے ضمیر والے بیٹھے ہیں, انہوں نے یہی کہا کہ اب کس طرح کے ہمارے پاس ریکمنڈیشن لے کے آئے, کس طرح کا ہم سے سودا کرانا چاہتے ہیں. مارکیٹ ریٹ یہاں پہ 53 چل رہا ہے, آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ 63 پہ ہم اس کو جا کے بائی کر لیں. اگر ہم بائی کر بھی لیتے ہیں 63 پہ, اس پہ آپ ڈال ٹرانسپورٹیشن چارجز ڈال لیں, اس میں جو بائر ہے اس کا آپ اس کو پروفٹ ڈال لیں, مل ملا کے یہ تو 70-75 روپے چلی جائے گی. جو مارکیٹ میں چینی بک رہی ہے 52-53 روپے. تو یہ پروپوزل لے کے فائنانس منسٹری, آپ کی منسٹری آف کامرس, منسٹری آف انڈسٹریز کے بیوروکریٹس یہ ECC کے پاس گئے کہ آپ ان کو دے دیں. وہاں پہ خاصی بحث ہوئی اور اگین حفیظ شیخ صاحب بیٹھے تھے, انہیں ایک طرح کا احساس ہوا کہ میں نے فیصلہ کچھ اور کیا تھا. حفیظ شیخ صاحب کا اوریجنل فیصلہ یہ تھا, جیسے ہم کہہ رہے تھے 1 لاکھ ٹن امپورٹ کرنی ہے, وہ بھی 1 مہینے بعد ہم دیکھیں گے جب کرشنگ سیزن شروع ہو جائے گا. اب اس پہ جب اعتراضات اٹھے, حفیظ شیخ صاحب کو پتہ چلا کہ شاید ہماری جیب سے کوئی 2-2.5-3 ارب روپے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور سیاستدان اپنی ملوں کے لیے نکلوانا چاہ رہے ہیں, تو پھر انہوں نے اس پہ ایک اور کمیٹی بنا دی ہے. اور کمیٹی کو کہا گیا ہے کہ آپ انہی کے ساتھ, یہ شوگر بیرنز ہیں جن کے آپ نے نام پڑھے ہیں 32 کے, آپ ان سے دوبارہ آپ نیگوشیٹ کریں, ان سے بات چیت کریں اور پیسے کچھ کم کرانے کی کوشش کریں. اگر وہ ہو جاتے ہیں تو پھر لے. مطلب یہ ہے کہ طریقہ کیا تھا ان کا, پیمنٹ کا ماڈل کیا تھا؟ اچھا, پیمنٹ کا ماڈل آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھ لیا. اب تک ٹریڈیشنلی یہ ہوتا رہا ہے کہ آپ جا کے ان کو پیمنٹ کرتے, 80% آپ ایڈوانس کرتے تھے اور 20% جب سٹاکس آپ لے لیتے پھر کرتے تھے. اب کی دفعہ ایک اور فیور کی گئی ہے اسی سمری میں. اس میں کہا گیا کہ نہیں, یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے, اس سے بیچارے سیاستدانوں کو ملے ہیں یا دوسرے جو ٹاپ کے آپ کے شوگر بیرنز ہیں, بیچارے غریب لوگ نقصان ہوگا. آپ کی دفعہ پرپوز کیا گیا کہ 95% پیمنٹ کر دیں ایڈوانس. ان کو 100 روپے میں سے 95 روپے, مطلب یہ کہ 13-14 روپے کی آپ نے شوگر لینی ہے تو 12-12.5 روپے ان کو اٹھا کے پہلے دے دیں. شوگر بنتی رہے گی. کتنی بنتی ہے یہ تقریباً میرا خیال 13 بلین روپیز کے قریب بنتی ہے. 13 سے 15 بلین روپیز کا آپ کا شوگر آ رہی ہے 2 لاکھ ٹن کی. ٹھیک ہے. اور کہا گیا ہے کہ آپ ان کو ایڈوانس میں یہ پیمنٹ کر دیں. اور 95 یہ فارمولہ بھی بدلا گیا ہے ان سیاستدانوں کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے. انہوں نے اس دفعہ پاکستانی بیوروکریسی نے فارمولہ پیمنٹ کا بدل دیا ہے کہ نہیں, آپ ان کو زیادہ پیمنٹ کر دیں. اچھا, بہانہ یہ کیا جا رہا ہے کہ جو پاکستانی آپ کا وہ کسان ہے تاکہ اس کو پیمنٹ میں اس کو آسانی رہے. اچھا, یہ TCP کے پاس جب پہنچ جائے گی تو فل پیمنٹ کی جائے گی یا اس سے پہلے؟ سر, جب آپ 95% کر دیں گے, 100 روپے میں سے آپ 95 روپے پہلے دے دیں گے, آپ 5 روپے بعد میں ادا کریں گے. جب آپ کا سٹاک کی آپ کی فزیکل پوزیشن آ جائے گی وہ 5 روپے بعد میں ہوں گے. آپ 95 روپیہ ان کو پہلے ہی دے رہے ہیں بغیر ان سے خریدے, اب بغیر پوزیشن اپنے پاس لیے ان کو دے رہے ہو. جیسے شمع صاحب نے بڑی اچھی بات کی پوائنٹ ایک رہ گیا تھا کہ TCP کے پاس خود اس وقت میرا خیال 1.5 لاکھ ٹن, وہ تو 2.5 کہہ رہے تھے, جو میرے پاس فگر ہے وہ ہے کہ 1.5 لاکھ ٹن امپورٹڈ یہ چینی ان کے سٹاکس میں پڑی ہوئی ہے. ایک اور بات, اس میں چیئرمین جو TCP انجم بشیر ہیں, جو منٹس ہیں میرے پاس میٹنگ ہے سب کمیٹی میں, وہ بھی شامل تھے. انہوں نے ایک پوائنٹ اٹھایا تھا کہ آپ جو ان کے ساتھ ڈیلز کر رہے ہیں, قیمتیں کم ہو رہی ہیں, آپ تھوڑا سا ویٹ کیوں نہیں کر لیتے؟ اگر آپ نے انہی سے جا کے شوگر بیرن سے لینی بھی ہے چینی تو مارکیٹ کی پرائسز گر رہی ہیں. تو اس وقت 52-53 ہو سکتا ہے 50 پہ آ جائے, ہو سکتا ہے 45 پہ آ جائے, آپ اس وقت خریدیے گا. ایک کمنٹ میں لے لیتا ہوں. خان صاحب, 95% پہلے پیمنٹ کر دیں اور 5% کم کر دیں, تو بڑی مداحہ خیز بات نہیں ہے؟ بہت مداحہ خیز پیمنٹ ماڈل طے کیا گیا ہے. نہیں, انتہائی مزے کا خیز بھی ہے اور ایک ظلم ہے, کیونکہ پریویسلی جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب شوگر کرائسس سٹارٹ ہوا تھا, جو 55 روپے سے بڑھ کر چینی کی قیمتیں ان کی جو ہے کوئی 125 روپے تک چلی گئی تھی, اس زمانے میں بھی ان کو ایڈوانس پیمنٹ کی گئی تھی اور اس کا سٹاک بھی ان کو ڈیلیوری نہیں ہوئی تھی, اور اب پھر ایڈوانس دیا جا رہا ہے. تو آپ اگر ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو اس کے حساب سے تو آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ آپ ایک مسلسل ایک ہی سیکٹر کو فیور کرے جا رہے ہیں اور انڈیو فیور دے رہے ہیں,
اور جیسے آپ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ سارا سیاسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے، ورنہ اس وقت جو ہے ملک میں کوئی شارٹیج نہیں ہے کہ چینی کی اتنی ان کو ہنگامی طور پہ پرچیز کر کے لوکل شوگر مل سے اور یہاں پہ پھر ان کو اسٹور کرنی ہے اور بلکہ ایڈوانس پیمنٹ ان کو دے دینی ہے، تو وہ تو ڈلیوری تو ان کے آتی ہے نہیں آتی ہے، اگر چینی بڑھ گئی تو یہ وہی ملز ہیں جو پہلے بھی ریفیوز کر چکی ہیں ان کو ڈلیوری دینے کے لیے، اور اب پھر ان کے پاس ایڈوانس چلی جائے گی، تو ایک تو اس سے نقصان ایک تو کنزیومر تو اٹھائے گا ہی، لیکن آپ کو میں بتاؤں کہ یہاں پہ جو انڈسٹری ہے، جو کنفیکشنری کی انڈسٹری ہے جو پاکستان میں ابھی نیولی انٹر ہوئی ہے ایکسپورٹس میں، اور اس کی کافی کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے، ان کی کاسٹ کافی بڑھ جاتی ہے۔ 40 سیکنڈ رہ گئے ہیں، میں چاہتا ہوں رؤف کلاسرا صاحب سے بھی ایک آخری کامنٹ لے لوں، یہ وہی سیاستدان ہیں جو پاکستان کے عوام کی خدمت کا دعویٰ کرتے ہیں؟ بالکل آپ نے صحیح کہا ہے کہ جیسے میں نے بتایا 41 میں سے 21 صرف پنجاب کی بات کر رہا ہوں، ابھی میں سندھ کی بات نہیں کر رہا، یہ اپنے ذوالفقار مرزا صاحب جو ہمیں آج کل ان پہ ہماری ایک عوام کی خدمت کا ایک سوار ہے، ان کی ملیں بھی شامل ہیں اس میں، تو اس میں جو نواز شریف صاحب کے ہیں، زرداری صاحب کا کہتے تھے ان کی اپنی نہیں ہے، کسی اور کے ذریعے ہیں، بلکہ ان کی مرزا صاحب کے ساتھ چلتی رہی ہے، چودھری شجاعت صاحب کا نام آتا تھا لیکن وہ کہتے ہیں ہم نے بھیج دیے، اس میں ہمایوں اختر صاحب کی ملیں ہیں، سو اس مسئلے پہ تمام چاہے شریف برادرز ہوں، زرداری صاحب ہوں، شجاعت صاحب ہوں، ہمایوں اختر صاحب ہوں، یہ سب ایک ہیں، ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے، اور اس پہ جب آتے ہیں اس پہ چینی پہ شوگر پہ ابھی جیسے کہہ رہے ہیں کوئی شوگر کا کرائسس نہیں ہے، اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جولائی میں ایک ٹینڈر دیا ٹی سی پی نے کہ ہم نے خریدنے چینی، اور کسی نے مل والے نے نہیں دی ان کو، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے ان کو دے دی چینی سستی ہو جائے گی، اب جب انہیں یہ پتہ چلا ہے کہ یہ خود منگوا رہے ہیں انہوں نے کہا جی ہم دینے کو تیار ہیں۔ اور لاسٹلی میں آپ کو اس میں بتاتا جو ایک طرح کی امپورٹنٹ چیز ہے کہ 7 ملیں ایسی ہیں جن کے ساتھ پہلے ٹی سی پی نے معاہدے کیے، ان کو پیمنٹس کی، پیسے دیے، انہوں نے پیسے لے کے ان کو چینی نہیں دی، یہ اس طرح کا یہاں پہ اس ملک میں ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہا ہے، 2.5 روپیہ آپ ان کی جیب سے سیدھا بہت بہت شکریہ رؤف کلاسرا صاحب آپ کا بھی، بہت بہت شکریہ شمس الاسلام خان صاحب آپ کا بھی۔ پاکستانی سیاستدانوں سے درخواست یہ ہے کہ وہ سیاست کریں لیکن پاکستانی عوام کے ساتھ تو سیاست نہ کریں، پاکستانی عوام تو تھک چکی ہے، اتنا ظلم کریں جو پاکستان کی عوام برداشت کر سکے، خدا را بار بار پاکستان کے عوام پر ظلم نہ کریں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام نیوز واچ ختم ہوتا ہے، جاوید اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔